अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आऊं तांजो मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में अॼु ॻाल्हि कंदासीं उन सियासी तहरीकनि जी जेकी तहरीक इंसाफ़ पारां हिन वक़्तु जारी आहे। जलसनि जी सूरत में, रैलियुनि जी सूरत में मुख़्तलिफ़ जॻहनि ते हिन वक़्तु सिंध त कोन पहुता आहिनि, अलबत्ता पंजाब ऐं खैबर पख्तूनख्वा जे इलाइक़े में तहरीक इंसाफ़ पंहिंजा जलसा रैलियूं करे रही आहे, पर ॿिए पासे PMLN बि पंहिंजा जलसा ऐं रैलियूं उन जे काउंटर जवाब में करे रही आहे। त इन सॼे मामले ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मौजूदा जेकी सियासी सूरत-ए-हाल आहे उन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। हिन वक़्तु जेकी शख़्सियत असां सां गॾु मौजूदु आहे, तहरीक इंसाफ़ जी मेंबर क़ौमी असम्बली ऐं रहनुमा बि, सीनियर रहनुमा बि आहिनि, शानदाना गुलज़ार, उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं हिन वक़्तु जेकी सियासी सूरत-ए-हाल किथे वञी रही आहे उन बाबति भी मालूम करनासी। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने अपना कीमती वक्त दिया मेहरान टीवी के लिए। वेलकम। थैंक यू। अच्छा, सबसे पहले मैं एक सवाल पूछूं आपसे, क्योंकि बतौर में सिंध से मेरा ताल्लुक़ है। इमरान खान ने आज से 2-3 दिन पहले एक जलसे में एक तकरीर में कहा कि हम जरदारी साहब से सिंध को आज़ादी दिलाएंगे। तो मेरा सवाल है कि वो किस तरह की आज़ादी है, थोड़ी उसकी डेफिनेशन ज़रा पता चल सके। सच बताऊं कि आधा सच बताऊं? नहीं, मुकम्मल सच। देखें, आप सिंध के हैं तो सिंध से आपको बेहतर, मतलब मुझसे क्या पता होगा सिंध में जो आपको पता है। मैं खुद थोड़ा बहुत घूमी अंदरूने सिंध। कोई कह सकता है कि ये मुल्क 75 साल से बना है। आप सिंध के सिर्फ अस्पतालों को देख लें, सरकारी अस्पतालों को, सरकारी स्कूलों को देख लें, इसमें कोई शक नहीं है कि बाकी मुल्क में भी गुर्बत है। लेकिन इससे बड़ा क्या सबूत होगा? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम UNDP, उनकी एक स्टडी की थी डॉक्टर हफीज़ पाशा ने, जो PMLN के फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं, और करंटली उनकी ज़ौजा PMLN की मिनिस्टर ऑफ स्टेट है फाइनेंस के लिए, तो वो PTI के तो है नहीं। उन्होंने एक स्टडी की UNDP के लिए कि पिछले 12 साल में सबसे ज़्यादा नुकसान सूबा सिंध का हुआ है, सबसे ज़्यादा गुर्बत वहाँ बढ़ी है, और सबसे ज़्यादा तरक्की सूबा सरहद यानी KPK में हुई है। उस स्टडी में तमाम पार्टी के लोग थे। एहसन इकबाल साहब थे, मैं थी, नफीसा शाह साहिबा थी, तमाम पार्टी से। नफीसा शाह साहिबा इस पर नाराज़ हो गए हफीज़ पाशा साहब से कि ये मैं नहीं मानती आपकी स्टडी। वो कहते हैं नफीसा बीबी आप तो हमारी दोस्त हैं, हमारे घर आती हैं, लेकिन ये मेरी नौकरी है। ये जो मैंने इस किताब में लिखा है UNDP के लिए मैंने लिखा है। इसमें कोई शक नहीं है कि जो सिंध की तबाही की है जरदारी साहब की सरबराही में, मैं पीपल्स पार्टी नहीं कहती हूँ, पीपल्स पार्टी में अभी भी बहुत अच्छे लोग हैं, वो लोग हैं जिन्होंने सिंध के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। लेकिन लोग ये कहते हैं, पीपल्स पार्टी वाले मेरे रिश्तेदार हैं, कि जो जलजिया ना कर पाया वो जरदारी साहब ने किया सिंध के साथ। जलजिया भी खिलाफ था ना सिंधी वडेरों के। सिर्फ आज़ादी मुईशत को बेहतर करने की कह रहे हैं आप लोग। देखिए, सिंध के लोग, अब नाजिम जोखियो आप ही की कम्युनिटी का था, एक जर्नलिस्ट था, वो टुकड़े टुकड़े के MPA के घर से निकलता है, और उसका जो भाई है, मेरा कॉलीग है, मेरा दोस्त है, NDU में मेरे साथ पढ़ रहा था, उसको लोग फूल पहना रहे हैं, उनकी FIR दरखास्त हो रही है, उनकी बीवी कह रही है कि मुझ पर रहम करे, मुझसे कहा जा रहा है। वाक़यात पंजाब में भी होते हैं ना, सारे पाकिस्तान में हर जगह। इसको बुनियाद नहीं। अजीज मेमन भी सिंध में था, KP में नहीं था। बलोचिस्तान में तो सबसे ज्यादा जुल्म होता है ना, बात में जियो के हमारे रिपोर्टर शहीद हुए, हर जगह होता है। लेकिन जो इसको बुनियाद नहीं बना, सिंध में इम्प्यूनिटी है। वो इम्प्यूनिटी ये है कि आप कम हैं, मैं ज्यादा हूँ। मेरे अपने मामू पुलिस में थे। दूसरी जगह नहीं है, हर जगह है, लेकिन सिंध की तरह नहीं है। ये ऐसी बात होगी ना कि अमेरिका मालदार है और जर्मनी ज्यादा मालदार है, ये तो फर्क होगा। लेकिन सिंध में जो जुल्म ज्यादती, मैं ज़ाम्बिया गई थी पिछले साल, उसी के कुछ दिन पहले मैं गई थी युगांडा और तांजानिया, अफ्रीका का टूर था। वाहिद मुल्क इस खित्ते में जो अभी भी गुलामी के नाम से माना जाता है वो पाकिस्तान। मैं नाराज़ हूँ कि मैंने उनकी रिकॉर्ड रजिस्टर खोला, कहते जी आपके सिंध सूबे में माजरत के साथ अभी भी गुलाम हैं जो जंजीरों में जकड़े होते हैं और जेलों में बंद होते हैं। कर्जा ले लो फिर 36 साल जेल में रहो। ये बात देखिए, मैं पीपल्स पार्टी में, मेरा भाई 6 महीने रह चुका है, और मैं आपको सच बात बताती हूँ, जितने वोटर बेनज़ीर भुट्टो मोहतरमा शहीद के हैं KPK में, शायद उनके वालिद के इतने ना हों, लेकिन इन लोगों ने इस पार्टी को तबाह बर्बाद करके रख दिया है। वो लोग जियाले, असल जियाले, 40 साल से वो इंतजार में है कि अगर शायद बिलावल साहब आगे आए और ये जरदारी साहब और तालपुर खानदान पीछे हो। माइनस जरदारी बिलावल कबूल है तहरीक इंसाफ। देखिए, हमें उनसे कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन मैं बतौर सियासी पार्टी, देखें, बिलावल साहब की हमें ज़ाती करप्शन का कोई नहीं पता, कभी कत्ल व गारत का नहीं पता, लेकिन बाकी पीपल्स पार्टी का उज़ैर बलोच कौन था, जो ये लियारी गैंग वॉर था, क्या था, ये तो देखिए इंटरनेशनल मीडिया ने बोला है। लेकिन खान साहब ने जो बात की है ना कि आज़ादी दिलाना चाहता हूँ, मैं बतौर सिंध के आवाम के
شہری کے حیثیت سے میں پہلے سوچنے میں پڑ گیا کہ شاید سندھ قید ہے. جیسے آپ بتا رہی ہیں تو وہ تو معیشت اور عام سے رسم و رواج وہ ہر جگہ پہ ہیں, تو اس کی کوئی خاص اور دوسری بات یہ کہ کیا وجہ تھی کہ اب یہ خیال آیا, مطلب 3.5 سال جب آپ 3.5 سال سے خان صاحب کہہ رہے ہیں. نہیں تو اس وقت تو حکومت میں تھے تو آپ لوگ کوئی ایکشن لے سکتے تھے, آپ لوگ نیب آپ کے پاس تھی, FIA آپ کے پاس تھی, تو اس وقت آزادی دلاتے اگر آپ لوگوں کو اتنی اس کی. دیکھیں نہ نیب ہمارے پاس تھی نہ FIA ہمارے پاس تھی. وفاقی ادارہ سنیں نا, جب زرداری صاحب نے 18ویں ترمیم کروائی وہ کس لیے کروائی تھی؟ ان کو اچھی طرح پتا تھا کہ اب پیپلز پارٹی سندھ تک محدود ہو گیا, کیونکہ بھٹو صاحب کا ایک نام تھا, ایک نام ہے, اور بی بی کا بھی ہے. ٹھیک, باقی پاکستان میں ماشاءاللہ نے تباہ کر دیا بھٹو نام. وفاقی حکومت تھی نا, ان کی تھی, پیپلز پارٹی کی تھی نا, تو انہوں نے کروائی تھی. انہوں نے مستقبل کی سوچ رکھی, مستقبل کی یہ سوچ تھی نا, ان کو پتا تھا کہ آئندہ ہم نے نہیں آنا وفاق میں. انہوں نے سارے پیسے جلدی صوبوں چھوڑیں سر, وہ ابھی بات کرتے کیونکہ کھل کے بات کریں تو میں بھی کھل کے کروں گی. وہ ماشاءاللہ سے سارا پیسہ صوبے میں لے گئے. آپ مجھے سندھ کے کھلے سچے دل سے بتائیں, سندھ کے اسکولوں کو بتا دیں, خیبر پختونخوا سے کمپیئر کریں. پنجاب تو مالدار ہے نا, اس کو تو چھوڑیں. خیبر پختونخوا تو جو ہماری وار آن ٹیرر تھی اس کا شکار رہا تھا, قیمت تو میرے صوبے نے دی. تعلیم کی کوالٹی کی بات کریں, انفراسٹرکچر کی بات کریں, دونوں کی. آپ مجھے بتائیں انفراسٹرکچر تو موجود ہے نا سندھ میں. سر جی انفراسٹرکچر تو ہر جگہ موجود ہے, وہ تو تباہ سریا میں بھی موجود ہے, بس بلڈنگیں کھڑی ہیں وہاں پہ, گوسٹ سکولز ہیں, بھینسیں لگی ہوئی ہیں. دیکھیں بات یہ نہیں ہے, عمران خان تب سندھ کو ٹھیک کریں گے جب یہ صوبائی حکومت PTI کی ہوگی, کیونکہ تعلیم, صحت, انڈسٹری, ایگریکلچر, زراعت یعنی لیبر, یہ سب صوبے کے پاس, اور بجٹ چلا گیا. اچھا دوسری بات آپ نے یہ بات کی کہ خان نے کہا آزاد کرنا ہے اور سندھی لوگ سوچ رہے تھے. اس وقت بہت اچھا شعر ہے کہ میں بہت سارے لوگوں کو آزاد کرتا اگر ان کو پتا تھا کہ وہ غلام ہوں. آپ نے ایگزیکٹلی وہی بات کہی ہے. آپ جب, اور یہ جو ہے یہ آج کی بات نہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی بات ہے. جب ان کو, ہمیں قرآن میں ایک سٹوری پتا ہے کہ جی فرعون بہت ظالم تھا, جابر تھا, اور انہوں نے یہ تمام غلاموں کو آزاد کیا اور لے گئے صحرا میں. جب صحرا میں پہنچے, اس کا سٹوری کوئی نہیں کرتا کہ وہاں پہ جب اللہ تعالیٰ کا حکم آیا غلاموں کو کہ اب جاؤ جہاد کرو, کنعان یعنی فلسطین کو حاصل کرو, جروشلم کو حاصل کرو. پتہ انہوں نے کیا بولا؟ کہتے جی ہم تو غلام در غلام تھے, یہ تو ہم نہیں کر سکتے. 40 سال ان کو سزا ملی, وہ بیٹھے رہے اس صحرا میں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات ہوئی وہاں پہ. اس کے بعد ان کے بچے جب پیدا ہوئے, جن کو سمجھ آئی کہ آزادی کیا ہوتی ہے, وہ گئے, انہوں نے پھر اس کو فتح کیا. یہ ہسٹری میں ہے کہ آپ جو آپ کو کہتے ہیں پنجرے سے نکالتا ہے, آپ اسے نفرت کرتے ہو کہ یار یہ کیا کر رہے ہو, تو میرا گھر ہے. کیا کریں گے اب تو سندھ میں جلسوں کا شیڈول ہونا ہے نا, انشاءاللہ جانا ہے, کیا کریں گے؟ مطلب عوام کو قائل کریں گے, اویئرنیس دیں گے جلسوں کے ذریعے, یا کوئی لڑائی جھگڑے والی صورتحال کریں گے؟ تو کیسے آزاد ہوگا؟ دیکھیے آزاد تو جنگ کا تصور تو یہ ہوتا ہے نا کہ تلواریں لے کے جا کے لڑائی کر لی. کیا ہوتا ہے فتح مکہ آپ کو یاد ہے؟ جی, ایک قطرہ خون وہاں نہیں بہا تھا. بات چیت کریں گے, بات چیت ہی کریں گے. دیکھیں اگر کسی کو بھی اس وقت کوئی غلط فہمی ہے یا اس کا شکار ہے, اگر آپ کو یاد ہے 9 اپریل کو ان لوگوں نے عدم اعتماد کیا, اور اس رات کو اور اگلی رات کو پاکستان کی ٹوٹل عوام, یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ جو CNN جو BBC کے ڈرونز گھوم رہے تھے, 2 کروڑ عوام خود نکلی ہے. سکھر میں, لاڑکانہ میں, حیدرآباد میں عدم اعتماد ہوا. جی ہماری تنظیمیں نہیں ہیں وہاں پہ, پورے پاکستان میں 2 کروڑ بندہ نکلا ہے. لیکن جہاں عدم اعتماد ہوا وہاں تو 100 بھی نہیں نکلے. رات کو 12 بجے سر جی ہم سڑکوں پہ تھے, سر جی ہم سب سڑکوں پہ نکل آئے تھے ساری رات کو. 50 ہوئی تھی ٹوٹل, کوئی گرفتاری نہیں ہوئی تھی. جو خواتین کو لے کے جا رہے تھے, جب عدم اعتماد ہوئی وزیر اعظم کے حوالے سے, جب عدم اعتماد ہوگی 12 بجے تو اسمبلی کے باہر سے جو تحریک انصاف, انہوں نے بختر بند کی گاڑیاں رکھی ہوئی تھی, وہ لوگوں کو ڈرانے کی کوشش کر رہے تھے. سر جی تو اس وقت ہم شوق میں تھے, اس وقت ہوا بھی نہیں تھا. عدم اعتماد تو 12 کے بعد انہوں نے سٹارٹ کروایا, ہم نے تو جب کیا ہم تو اٹھ کے چلے گئے اسپیکر صاحب سے. اچھا پورے پاکستان میں 2 کروڑ بندہ نکلا ہے. اور جو میں بات پہلے کر رہی تھی کہ لاڑکانہ, سندھ, حیدرآباد میں ہماری تنظیمیں نہیں ہیں, ہمارے ورکر نہیں ہیں, وہ کیوں نکلے؟ سر جی میں آپ کو لکھ کے دکھا, ابھی میں آپ کو ٹویٹ کروں گی, یہ بھی ختم ہونے ریکارڈنگ, یہ ہمارا شو, پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ کتنا لوگ نکلے, کہاں سے نکلا ہے. وہ تحریک انصاف والے کہتے ہیں نا, تحریک انصاف, اپوزیشن تو ہے جھوٹی, ان سے کیا پوچھنا. میں تو آپ کو BBC CNN کا بتا رہی ہوں, وہ تو غلاموں کے ہیں نا, ہمارے تو نہیں ہے. نہ BBC PTI کا ہے, نہ CNN ہمارا ہے. آپ ان کے ایسٹیمیٹس دیکھ لیں, آپ ان کے ڈرونز دیکھ لیں. سر PTI کی کوئی بات مت مانے, میں آپ کو کہتی ہوں آج کے بعد گنتی ہماری نہ مانے. تحریک انصاف کے اپنے رہنما تو ناراض ہو گئے, وہ گبول صاحب بھی ناراض ہو گئے, جو NPS تھے PTI کے جو سندھ میں, وہ تو خود ناراض ہو کے PP کی طرف چلے گئے ہیں. تو آپ لوگ ان کو ہی نکال کر سکے تو پھر عوام کو کہاں سے قائل کریں گے؟ پیسے پہ بکنا اور ناراض ہونا 2 بڑی ڈیفرنٹ چیزیں ہیں.
मैं आपसे कहूँ, आप हैं इमरान खान और मैं हूँ पीपल्स पार्टी पीटीआई की एक एमपी कराची में बैठी हुई कि सर जी हमें फेडरल फंड चाहिए, और खान आपको कह दे कि फेडरल फंड आपको तो मिल ही नहीं सकता क्योंकि तालीम एक सूबाई मसला है, ठीक है। आप मुझे कहें कि मुझे अस्पताल के लिए पैसे दो, और खान आपको कहे कि यार ये तो है ही, हमने दिया हुआ सूबे को पैसा, वो लगाएगा। अब जब आपके हमारे, मुझे नाम नहीं पता इन लोगों के, लेकिन जब आपके अपने लोग बिकेंगे, और यही बात खान साहब ने पिछले साल कही थी जब यूसुफ रजा गिलानी का सेनेट का इलेक्शन था, उन्होंने कहा कि मैं तो पराये से गिला नहीं करता। जब एक सियासतदान पीटीआई का 6 करोड़ से लेके 23 या 25 करोड़ तक बिकने को तैयार हो, तो एक महंगी भैंस हो गया, महंगा घोड़ा हो गया, यही है ना। इंसान में और जानवर में फर्क क्या है? माजी के थोड़ा पीछे चले जाएं तो सेनेट इलेक्शन में खैबर पख्तूनख्वा के भी पीटीआई के बड़ी तादाद में लोग बिके तो वो भी पीपल्स पार्टी को वोट दिया था ना। इस पे बात करेंगे, लेकिन ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा नाज़रीन वठूंदा ब्रेक, ब्रेक खां पोइ ॿीहर हाज़िर थींदा।